बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, अब तक की मालूमात के मुताबिक इस दुनिया में मच्छरों की 3500 किस्में पाई जाती हैं, जिसमें से बेशतर अक़साम इंसानी ज़िंदगी को परेशान नहीं करते और पौधों पर रहते हुए फलों के रस पर ही गुजर बसर कर लेते हैं। इनमें से महज 6% मच्छरों में से सिर्फ मादा मच्छर ही अपने अंडे की बढ़ोतरी के लिए इंसानी खून चूसती है, और इनमें से भी सिर्फ निस्फ की वजह से इंसान मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला होता है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि गर्मी के मौसम में मच्छरों को भगाने के लिए कौन कौन से घरेलू टोटके इस्तेमाल किए जा सकते हैं, और इन्हीं टोटकों में हम आपको कुछ ऐसे पौधे भी बताएंगे जो सिर्फ आपने घर में उगाने हैं, चाहे गमले में उगाएं या क्यारियों में। इनकी खुशबू से ही मच्छर दूर रहेंगे। तो आगे बढ़ने से कबल आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक करें, और अगर अभी तक आप हमारे चैनल उदुलैब के हिस्सा नहीं बने तो उदुलैब को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन जरूर दबा दें। सबसे पहले आपको कुछ एहतियाती तदबीर बताते हैं जिन्हें अपनाकर आप खुद को और अपने अहले खाना को मच्छरों के काटने से महफूज रख सकते हैं। नंबर 1, पानी जमा न होने दें। अपने घर में या घर के आसपास खड़े पानी से पहली फुर्सत में छुटकारा हासिल करें। ये मच्छरों की अफजाइश का सबसे मौजू मकाम है। इसके अलावा घर में जखीरा किए गए पानी को ढांप कर रखें। नंबर 2, हवा की आमदोरफ्त। दिन के वक्त खिड़कियां खुली रखें, पर्दे हटा दें ताकि धूप अंदर आ सके। बंद जगहों पर मच्छर घुस आए तो उन्हें बाहर निकालना मुश्किल हो जाता है। इसके अलावा अगर आपको घर में बागबानी या गमले रखने का शौक है तो आप ऐसे पौधे भी लगा सकते हैं जो न सिर्फ आपके घर को खुशनुमा बनाएंगे बल्कि मच्छरों को आपसे दूर रखने में मदद भी फराहम करेंगे, जिनमें से कुछ पौधों का जिक्र हम आगे करेंगे। नंबर 3, रात के वक्त निकलने से गुरेज। मच्छरों के सीजन में अंधेरा होने के वक्त बाहर निकलने से गुरेज करें, क्योंकि ये वक्त मच्छरों के हमले का होता है। घर के अंदर रहें और घर में जालीदार दरवाजों और खिड़कियों का इजाफा करें। नंबर 4, लंबी आस्तीन पहनना। मच्छर खुले बाजुओं को सबसे पहले निशाना बनाते हैं। अगर आप इनके काटने से बचना चाहते हैं तो लंबी आस्तीन वाली कमीज पहने। नंबर 5, जड़ी बूटियों का तेल। मुख्तलिफ जड़ी बूटियों से कशीद किया हुआ तेल मच्छरों को दूर भगाने में मुअव्वन साबित होता है। इनमें पुदीना, लिवंडर, यूकलिप्टस और लेमन ग्रास वगैरह का तेल शामिल है। इन अज्जा को मिलाकर बनाया जाने वाला तेल भी यकसा नताई देगा। नंबर 6, हल्के रंग के कपड़ों का इस्तेमाल। गहरे या स्याह रंग के कपड़े मच्छरों को अपनी जानिब मुतवज्जे करते हैं। साइंसी माहिरीन का कहना है कि हल्के रंग मच्छरों को तजब्जुब में मुब्तला कर देते हैं कि आया ये उनका आसान शिकार साबित हो सकेगा या नहीं। वो हल्के रंग की तरफ झपटने से गुरेज करते हैं। अब आपको 7 ऐसे पौधे बताते हैं जो मच्छरों को आपके घर से कोसों दूर रखेंगे। नंबर 1, लिवेंडर। मच्छर और मच्छरों के हम मौसम कीड़े और पतंगे हमारा खून चूसने के अलावा कहीं कोने खुदरों में गिरे बिस्किट या किसी और खुर्दनी चीज के टुकड़ों का वजन कंधे पर उठाना, कटे हुए फलों पर दुल्हन की तरह सज कर बैठना, बाथरूम और दीवारों के बीच जाले बुनना इन कीड़ों की पुरानी तकरीबी आदत है। लेकिन कुछ पौधे ऐसे होते हैं जिनकी खुशबू हमें तो पसंद होती है लेकिन कीड़ों को सख्त नापसंद होती है। इनमें से एक पौधा है लिवेंडर। ये पौधा कीड़ों के लिए कुदरती तौर पर नागवार बल्कि नाकाबिले बर्दाश्त चीज है। इस जामनी रंग के फूल से न सिर्फ आपके घर की खूबसूरती में इजाफा होगा बल्कि मच्छरों से भी छुटकारा मिलेगा। ये बेहतरीन महक वाले फूलों वाला पौधा मच्छरों को दूर भगाने के लिए भी बेहतरीन है। इसके तेल के चंद कतरे कलाई पर लगाकर आप घर के बाहर भी मच्छरों को खुद से दूर रख सकते हैं। नंबर 2, स्टोनिला। स्टोनिला का तेल कुदरती तौर पर कीड़े मकोड़ों को भगाने, बैक्टीरिया और फंजाई के खिलाफ लड़ने की सलाहियत की वजह से सबसे बेहतर जाना जाता है। ये सीने की बीमारियों के खिलाफ लड़ने में भी मदद दे सकता है। जिल्द पर यह बैक्टीरिया और फंजाई के खिलाफ लड़ने, लाजमी नुकसान, वक्त से पहले पहुंचने वाले उम्र के असरात, सूजन और एसाबी दर्द को दूर करने के लिए बेहतरीन जाना जाता है। इसका तेल बीजों, छाल, तने, जड़ों, फूलों और पौधों के दूसरे हिस्सों में पाए जाने वाले कुदरती खुशबू वाले अर्कियात हैं। हर तेल पौधों की खसूसियात, खुशबू और इन पौधों जिससे ये बनाया जाता है कि तिबी ताकत का मजर होता है। इसीलिए ये भी मच्छरों को दूर भगाने के लिए एक बेहतरीन पौधा है, और यही वजह है कि अक्सर कीड़े मार स्प्रे इसी के तेल से तैयार किए जाते हैं। नंबर 3, इनमें से एक पौधा तुलसी है। तुलसी का जिक्र कुरान मजीद के साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में भी मिलता है। तुलसी सिर्फ ग़िज़ाओं का जायके ही बढ़ाने के काम नहीं आती बल्कि इस जड़ी बूटी के दीगर कई फ़वाइद भी हैं, जिनमें से एक नुमायां फ़ायदा मच्छरों को घर से दूर रखना है। मारीन तिब के मुताबिक इस पौधे को घर में लगाना मच्छरों को दूर रखने में मददगार साबित होता है, जिसकी वजह इसकी तेज महक है। नंबर 4, गेंदा। यूरोपीय ममालिक में यह 2000 वर्ष से भी ज्यादा अरसे से मौजूद है, और कहा जाता है कि रूमी अहद के बाद तवील अरसे तक इस फूल की ताज़ा या खुश्क पत्तियां जाफरानी रंग का बेहतरीन मुतबादल समझी जाती थीं। यूरोप में इसकी पत्तियां महज सजावट के एतबार से सलाद के सब्ज पत्तों पर छिड़की जाती थीं, जबकि दस्तरखान पर मुख्तलिफ डिशेस के एतराफ में गेंदे के फूल रखकर रंगीनी पैदा की जाती थी। गेंदे को बतौर मिसाला और दवा जो अहमियत उस जमाने में हासिल थी,
اس کے اثرات اب بھی اتنے ہی مضبوط ہیں چونکہ اس کا پھول چھوٹی چھوٹی بہت ساری پنکھڑیوں سے مل کر بنتا ہے، تو فارسی میں اسے گل سدے برگ بھی کہتے ہیں، یعنی 100 پنکھڑیوں والا پھول۔ گیندے کا پودا خوبصورت پھولوں سے سجا ہوتا ہے۔ ان کی خوشبو انسانی ناک کے لیے پرکشش ہوتی ہے، مگر مچھروں کے لیے بہت زیادہ ناپسندیدہ۔ گھر میں جہاں مچھر سب سے زیادہ ہوتے ہیں، جیسے کھڑکیاں یا دروازے وغیرہ کے پاس، اس کا پودا رکھنا مچھروں کو دور رکھنے کے لیے کافی ثابت ہوتا ہے۔ نمبر 5، لیمن بام۔ لیمن بام کا پودا شہد کی مکھیوں کے ساتھ لمبی رفاقت رکھتا ہے۔ یہ کہا جا سکتا ہے کہ لیمن بام کا پودا شہد کی مکھیوں کے لیے پسندیدہ خصوصیات رکھتا ہے۔ قدیم یونانی طریقہ علاج میں لیمن بام کو بہت سی بیماریوں کے لیے شفا بخش سمجھا جاتا رہا ہے، اور اسے شہد جیسی زخموں کو جلد ٹھیک کرنے والی خصوصیت کامل سمجھا جاتا تھا۔ قدیم طریقہ علاج ہو یا جدید طبی ریسرچ، لیمن بام کو ایک ایسی نباتات کے طور پر جانا جاتا ہے جس کے اجزائے ترکیبی نہایت طاقتور طبی خصوصیات رکھتے ہیں۔ یہ ایک ایسی جڑی بوٹی ہے جو بچوں اور بڑوں کے نظام کی خرابی کو درست کرنے میں مددگار ثابت ہوتی ہے۔ لیمن بام پودینے کی ایک قسم ہے جو اپنے اندر عمدہ ذائقہ اور ایسی طبی خصوصیات رکھتا ہے جو خاص طور پر ذہنی تناؤ کو کم کرتی ہیں۔ لیمن بام اینٹی بیکٹیریل، اینٹی وائرل اور ڈپریشن کو رفع کرنے کی خصوصیات رکھتا ہے۔ اگرچہ بہت سے لوگ اس کے بارے میں نہیں جانتے، تاہم یہ بے خوابی اور نیند میں اضطرابی کیفیت کے علاج میں بھی بہت مؤثر ثابت ہوتا ہے۔ اس پودے میں ایک جز سٹرونیلا موجود ہوتا ہے جو مچھر دور بھگانے والے سیال جیسے اثرات رکھتا ہے۔ اس کے پتوں کی لیمو جیسی مہک مچھروں کو پسند نہیں ہوتی اور اس طرح گھر اس کیڑے کے حملے سے محفوظ رہتا ہے۔ اسے زمین کی بجائے گملے میں لگانا زیادہ بہتر ہوتا ہے، ورنہ دوسری صورت میں یہ تیزی سے پھیل کر دوسرے پودوں کی جگہ لے لیتا ہے۔ نمبر 6، لہسن۔ لہسن دنیا بھر میں اگایا جاتا ہے، لوگ اس کو کھانا پکانے میں استعمال کرتے ہیں، یہاں تک کہ یہ ہر ڈش کا حصہ ہوتا ہے۔ اس کا ذائقہ اور خوشبو دونوں ہی اچھے ہوتے ہیں۔ صرف یہی وجہ نہیں ہے کہ لہسن پوری دنیا میں مشہور ہے، بلکہ یہ کچھ ادوار میں علاج معالجے کے لیے بھی استعمال ہوتا رہا ہے، کیونکہ اس میں کیلوریز کی مقدار کم اور گندھک کے مرکبات ہوتے ہیں۔ لہسن مختلف وباؤں کے دور میں بھی خاصا مشہور ہوا، جیسے انفلوئنزا یا کچھ دیگر بیماریاں جو ماضی میں پھیلی تھیں۔ اسی طرح ماضی میں یہ قوت مدافعت بڑھانے اور دل کی بیماریوں کے خلاف استعمال کیا جاتا تھا۔ مشرق وسطیٰ میں مصری لوگ خالی پیٹ لہسن کھانے کے لیے مشہور تھے۔ بعد میں ہونے والی تحقیقات سے پتہ چلتا ہے کہ خالی پیٹ لہسن کھانے سے پیٹ کی بیماریوں سے نجات ملتی ہے اور سانس کی بدبو کو بہتر بناتا ہے۔ اگرچہ لہسن کھانے کے بعد منہ سے سخت بدبو آنے لگتی ہے، لیکن اس کے بے شمار فوائد کی وجہ سے دنیا بھر کے لوگ اسے کھاتے ہیں تاکہ ان فوائد کا حصول ممکن ہو۔ لہسن کھانا بھی انسانوں کو مچھروں کی غذا بننے سے بچاتا ہے، تاہم اس کا پودا بھی گھر سے مچھروں کو دور رکھنے کے لیے فائدہ مند ثابت ہوتا ہے، اور جہاں یہ لگتا ہے وہاں دور دور تک یہ کیڑا نظر نہیں آتا۔ نمبر 7، سنبل بری۔ یہ نیلے پھولوں والا پودا ہے۔ سب سے زیادہ طاقتور مچھر بھگاؤ پودا یہی ہے۔ اس پودے میں پائے جانے والا تیل مچھروں کو دور رکھنے میں مہنگے اسپرے سے زیادہ مؤثر ثابت ہوتا ہے۔ یہ تیل بہت تیز ہوتا ہے اور اس کا صرف معمولی سا حصہ ہی مچھروں کو دور رکھنے کے لیے کافی ثابت ہوتا ہے۔ حالیہ مطالعے نے ظاہر کیا کہ یہ مچھروں پر کیمیکل کے مقابلے میں 10 گنا زیادہ مؤثر ہے۔ دوسری طرف بلیوں پر اس کے نشاور اثرات بھی ظاہر ہوتے ہیں۔ اب آپ کو مختلف ٹوٹکے بتاتے ہیں۔ دوستوں، ماہرین کے مطابق مچھروں کو لہسن پسند نہیں ہوتا۔ جو لوگ لہسن کے پیسٹ کو اپنے ہاتھوں اور پیروں پر مل لیتے ہیں انہیں مچھروں کا ڈر نہیں رہتا۔ اس کے لیے آپ لہسن کے تیل، پیٹرولیم جیلی اور موم کو ملا کر ایک سولوشن بنا لیں۔ یہ آپ کے لیے مچھروں سے تحفظ دینے والا قدرتی نسخہ ثابت ہوگا۔ اسی طرح لہسن کو پانی میں ابال لیں اور پھر اس پانی کو کمرے میں چھڑک دیں۔ مچھر اس کمرے سے 2 گز دور رہیں گے۔ اس کے علاوہ مالٹوں کی ترش مہک مچھروں بلکہ چونٹیوں اور مکھیوں کو بھی دور بھگاتی ہے۔ کیڑوں کو ترش مہکیں پسند نہیں ہوتی۔ اس کے لیے آپ مالٹے کے چھلکوں کو پیس لیں اور مچھروں سمیت کیڑوں سے متاثرہ جگہ پر چھڑک دیں۔ اگر مچھر کاٹ لے تو تازہ مالٹے کے چھلکے جلد پر رگڑنے سے جلن ختم ہو جاتی ہے اور نشان مدھم ہو جاتا ہے۔ اسی طرح کافور ایک کام ملنے والی چیز ہے اور مچھروں سے نجات کے کچا گھریلو ٹوٹکا بھی ثابت ہوتا ہے۔ کمرے کے تمام دروازے اور کھڑکیاں بند کریں اور کافور کو جلا کر آدھے گھنٹے کے لیے چھوڑ دیں۔ جب آپ کچھ وقت بعد کمرے میں آئیں گے تو ایک مچھر بھی وہاں نہیں ملے گا۔ مچھروں سے نجات کا ایک اور آسان ٹوٹکا ڈش واشنگ سوپ ہے۔ چند قطرے ڈش سوپ کو کسی برتن میں ڈال کر چھوڑ دیں جو مچھروں کو اپنی جانب کھینچ کر پھنسا لیں گے اور مچھر آپ سے دور رکھیں گے۔ سب سے اچھی بات یہ ہے کہ یہ سوپ مچھروں کو قدرتی طریقے سے ختم بھی کر دیتا ہے۔ اکثر لوگ مچھروں سے بچنے کے لیے مختلف کیمیکل والے لوشنز کا استعمال کرتے ہیں جو اچھے خاصے داموں میں بازاروں سے خرید کر لائے جاتے ہیں۔ ان لوشنز کی جگہ آپ کو ایک آسان ٹوٹکا بتاتے ہیں جو آپ گھر پر ہی تیار کر سکتے ہیں۔ نیم کے تیل کو ناریل کے خالص تیل میں یکساں مقدار میں ملائیں اور اپنے جسم کے کھلے حصوں پر لگا لیں۔ اس مکسچر کی تیز بو مچھروں کو کم از کم 8 گھنٹوں تک دور رکھنے پر مجبور کرے گی۔ اسی طرح پودینہ جو کہ عام طور پر گھروں میں دستیاب ہوتا ہے، اسے بھی آپ مچھروں کے خلاف استعمال کر سکتے ہیں۔ کاٹنے والے کیڑوں کو پودینے کی مہک پسند نہیں ہوتی،
आप पुदीने के पत्तों को पीस कर अपनी जिल्द पर मल लें तो मच्छरों को दूर रख सकते हैं। इसी तरह अगर मच्छर काट लें तो इन पत्तों के इस्तेमाल से खारिश पर भी काबू पाया जा सकता है। इसके अलावा तुलसी ये जड़ी बूटी मुतद्दिद मकासद के लिए इस्तेमाल की जा सकती है, जिसमें से एक मच्छरों को दूर भगाना भी है। मच्छरों को इसकी महक पसंद नहीं, लिहाजा इसके ताज़ा पत्तों को जिल्द पर रगड़ने या इसका तेल इस्तेमाल करने से मच्छरों से निजात मिल सकती है। अब हम आपको मच्छर मारने के लिए कुदरती स्प्रे तैयार करने का टोटका बताते हैं, जो हमने दालचीनी से तैयार करना है। दालचीनी का तेल भी मच्छरों को मारने की सलाहियत रखता है। चौथाई चाय के चम्मच दालचीनी के तेल को 4 औंस पानी में मिलाएं और अपने घर के इर्द गिर्द स्प्रे कर दें। इसी तरह एक तहकीक से ये बात सामने आई है कि सेब का सिरका मच्छर भगाने में भी मदद देता है। 1 से 2 खाने के चम्मच सेब के सिरके को घर में छिड़कने से मच्छरों और दीगर कीड़ों का खात्मा हो जाता है। एक रिसर्च के मुताबिक इस सिरके को पीना भी मच्छरों के लिए आपकी कशिश कम करता है, लिहाजा इस सिरके को पानी में मिलाकर पीना चाहिए।